बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, जैसा कि आपको पता है कि हम प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोसेस पढ़ रहे हैं, तो इसमें स्टेजेस को जो 5 स्टेजेस हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले डिस्कशन जो हमारी चली है कि किसी भी प्रोजेक्ट को समझने के लिए उसकी जो 5 चीज़ों को जानना ज़रूरी होता है। सबसे पहले आपके थिंक करना चाहिए। तो थिंक कैसे करना है? थिंकिंग के लिए आप सोचते हैं, और सोचते जब आप सोचने की कोशिश करते हैं तो मसलन आप देखें कि अंधे लोग किस तरह सोचते हैं, यानी जिनकी आंखें नहीं हैं वो किस तरह सोचते हैं। तो क्या आप आंखें बंद करके दिल से सोचते हैं? तो जब भी आप दिल से सोचते हो रहे होते हैं तो दो तरह के ख्यालात आपके दिमाग में आ रहे होते हैं, आपके जहन में आ रहे होते हैं, आपके दिल के अंदर आ रहे होते हैं। वो ख्यालात क्या हैं? पहला ऐसा ख्याल होता है जो किसी भी काम करने से फौरन आपको किसी प्रॉब्लम में आप फंसे हुए हैं और अचानक ही आपको खुशी का इजहार होता है और आप सोचते हैं कि आपको प्रॉब्लम का हल मिल गया, और उसी तरह कहते हैं कि नहीं नहीं, ये हल नहीं हो सकता। और जो दूसरा ख्याल आता है तो वो आपको थिंक करने से रोक रहा होता है। सेम इसी तरह होता है जब भी हम कोई नेक काम करते हैं या कोई इस तरह के कोई भी काम कर रहे होते हैं तो दो तरह के ख्यालात आते हैं हमारे दिल के अंदर। एक पहला ख्याल जो है वो अल्लाह की तरफ से होता है, दूसरा ख्याल वो शैतान की तरफ से होता है, उसको हम वसवसा कह देते हैं। तो जहाँ तक वसवसा का ख्याल है, वो आपने सुना होगा हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी हसनी वाल हुसैनी के बारे में कि वो शैतान आपके पास आया तो शैतान ने कहा कि आपने अब जो है वो जो है बहुत इबादत कर ली है, आपको नमाज पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपने फ़ौरन सोचा, देखा, ख्याल आया कि अगर नमाज माफ़ होती तो मेरे नबी को होती, तो आपने फ़ौरन ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम पढ़ा। फिर इसी तरह जब दूसरा क्या नाम शैतान भाग गया, फिर उसने शैतान ने एक और वार किया कि आपको आपके इल्म ने बचा लिया। तो फिर आपने कहा जाते जाते शैतान तुम फिर मेरे परिवार कर रहे, आपने नहीं, मुझे मेरे अल्लाह ने उससे बचा दिया। तो उसके कर्म से है। तो हर इंसान के साथ ये सूरत-हाल होती है। तो कोई भी जिंदगी का काम, प्रोजेक्ट को आप काम समझें, बस ये आप प्रोजेक्ट जो है कोई काम है, कोई भी दुनिया में ऐसा काम है। जैसे मैंने आपको मुझे काम ज़कूटा जी ने एक प्रोजेक्ट है, और जी जाए बिना मुझे काम बताओ मैं क्या करूं, मैं किसको कहूं। तो काम करने के लिए थिंक करने के लिए जो है जैसे कायदे आज़म काम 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 और फिर काम। तो थिंक सोचना है, और सोचने के लिए सोचते हैं तो किस लिए सोचते हैं? जब तक आपके दिमाग में कोई आइडिया नहीं होगा, कोई ख्याल नहीं होगा किसी भी प्रोजेक्ट के बारे में, आप वो प्रोजेक्ट अच्छा कर ही नहीं सकते। आपकी सोच के आप करना क्या चाहते हैं, फिर आपके पास बेसिक मेन आइडिया, मेन थिंक विजन होना चाहिए। जब तक आपके पास विजन नहीं होगा, आपके पास आइडिया नहीं होगा, आप कुछ सोच नहीं सकते। हाँ, आइडिया होगा, ख्याल आया, ख्याल की इम्प्लीमेंटेशन के लिए आपको प्लानिंग और शेड्यूलिंग करनी पड़ेगी। जब आप प्लानिंग और शेड्यूलिंग कर लेंगे तो जी मैंने ये काम करना है, जब काम करना है तो फिर आपको उस तरह का डेटा कलेक्शन करना पड़ेगा, उस तरह से चीज़ों को सर्च करना पड़ेगा। सर्च करने के लिए फिर उसी सर्चिंग का आपने माजी, हाल और मुस्तकबिल देखना है कि आपने माजी में इस तरह के क्या काम हो चुका है, प्रेजेंट क्या हो रहा है और नियर फ्यूचर क्या होगा। आप देखें कि आपके कंप्यूटर बहुत बड़े बड़े कमरों से बड़े बड़े कंप्यूटर होते थे जो सिमट कर एक स्मार्टफोन में आए, और स्मार्टफोन से सिमट कर आप नैनो टेक्नोलॉजी के पास जा रहे हैं कि अब जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है वो नैनो टेक्नोलॉजी आ रही है। और नैनो टेक्नोलॉजी जो है वो 1000 का एक आइटम जो हम आम आँख से देखते हैं उसका 1000वें हिस्से को हम जो है वो नैनो कहते हैं।
یعنی کہ ایک وہ چھوٹے سے چھوٹا ذرہ جو ایک عام آنکھ دیکھ سکتی ہے اس کے 1000 ٹکڑے کیے جائیں تو اس کے 1000ویں ٹکڑے کو ہم نینو سائنسز کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اسی طرح پھر جو ہے آپ نے اپ ڈیٹ کرنا ہے نیٹ ورک کو اور ارلی اس کے فزکس کو کہ کیا کیا مشکلات آ سکتی ہیں. پھر پیر دا پاتھ فار سکسیس کمپلیشن. جب آپ کا پروجیکٹ آپ کا جو کوئی کام کسی جو ہے کامیابی کی طرف گامزن ہوتا ہے تو وہ آپ اس کی خوشیاں مناتے ہیں. جیسے پاکستان حاصل کرنا ایک پروجیکٹ تھا تو ان پروجیکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے قائد اعظم محمد علی جناح نے دن رات کام کی. آخر کار ہمارا پاکستان معرض وجود میں آ گیا. تو یہ جو پروجیکٹس ہیں تو پلان کیا ہے جو ہے پروجیکٹ مینجمنٹ پلان جو کیا کہتے ہیں ٹیلز ہاؤ ورک ول بی ڈن. ایک فریز ہے کہ کس طرح بتایا جائے کہ کام کس طرح پورا ہوگا. تو اس کام کو پورا کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے. the key to a success project is on planning. ہر ایک آپ نے ایک مووی دیکھی ہوگی اشوک کمار کی ہے وہ اس میں ایک تھیم دیا ہوا ہے اس میں ہر چیز لکھتا ہے ایوری تھنگ بیسڈ آن پلاننگ. اس کا ایک پاسورڈ بھی تھا کتنے دور کتنے پاس آئی تھنک مووی کا نام ہے مجھے ابھی یاد نہیں ہے بہت پرانی مووی تھی. تو اس کے اندر ایک تھیم تھا ایک 2 کریکٹر تھے. اس میں ایک کا کام یہ تھا کہ جو بھی ہوتا ہے وہ قدرت کی طرف سے ہوتا ہے اور دوسرے کا تھیم یہ تھا کہ ابھی جو اب مجھے کوشچن آپ سے رائز ہوا ہے کہ جی اچانک بھی کچھ کام ہوتے ہیں اور کچھ کام یعنی کہ اس کو اتفاق سے کام کہتے ہیں یعنی کہ اچانک سڈنلی یہ کام ہو گیا. تو ایک بندہ ہر ایک کام کرنے کے لیے پلاننگ کرتا ہے وہ ٹو ڈو لسٹ تیار کرتا ہے وہ سارے کام. لیکن ایک بندہ جو ہوتا ہے وہ اللہ کی مرضی کے اوپر ڈالتا جاتا ہے. جیسے ایک حدیث قدسی ہے کہ اللہ فرماتا ہے ایک تیری چاہت ہے ایک میری چاہت ہے اگر تو نے اس کے خلاف کر دیا جو میری چاہت ہے تو میں تمہیں تھکا دوں گا جو تیری چاہت ہے پھر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے. اگر تو نے اس کے مطابق کر دیا جو میری چاہت ہے تو میں تمہیں دے دوں گا جو تیری چاہت ہے. تو یہ ایک بندہ جو ہے وہ پلان کرتا ہے اور دوسرا بندہ جو ہے وہ اتفاق سے اس کی مرضی کے مطابق سر بخم کر کے شروع کر دیتا ہے کہ آپ کام شروع کریں اللہ کامیابی دے گا. تو وہ جو ہے ہر ایک چیز کی پلاننگ کرتا ہے. all the detailed planning work different aspect of the project is integrated into the single plan known as a project management plan. تو ہر ڈیٹیل پلاننگ جو ہے وہ ڈفرینٹ اسپیکٹ ڈفرینٹ طرح سے اس پروجیکٹ کو جو کہ اس کے ساتھ انٹیگریٹ ہوئے ہیں. وہ انٹیگریٹ کیا ہوا ہے اس کی کاسٹ انٹیگریٹ ہوگی اس کی جو ہے آپ کا جو ہے ٹائم انٹیگریٹ ہوگا اس کی شیئر ہولڈر انٹیگریٹ ہوں گے اس کی جو ہے پلاننگ انٹیگریٹ ہوگی اس کا بجٹ انٹیگریٹ ہوگا. تو اس طرح کی ساری چیزیں انٹیگریٹ ہو کر تو وہ ان پٹ جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو بھی کوئی پروجیکٹ ہے فار ایگزامپل آپ کے دماغ میں خیال آیا پروسیس ہوا اور اس کی آؤٹ پٹ ہوئی. تو یہ اسی طرح ہر ایک کام جو نیرو تھنکنگ ہے وہ بھی اسی طرح ہے کہ نیورونز جو ہیں وہ اس کے پاس کچھ ان پٹ ہوتی ہے اور پروسیس ہوتا ہے اور آؤٹ پٹ ہوتا ہے. سیم اسی طرح کمپیوٹر آپ کا ورک کرتا ہے ان پٹ ہے پروسیس ہے اور آؤٹ پٹ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ان پٹ جو ہے وہ گولز اس کے گولز ہیں اس کے ٹیمز ہیں اس کی منی ہے اس کا ٹائم ہے اس کا اکوپمنٹ ہے وہ اس کا پروجیکٹ اسی کے اندر گڑبڑ ہو رہا ہے پروسیس ہو رہا ہے. جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جوس بنانا ہے تو جوس بنانا بھی ایک پروجیکٹ ہے. جوس کے لیے آپ نے کیا کیا لا آپ نے بنانا ڈال دیا آپ نے ایپل ڈال دیا آپ نے چینی ڈال دی آپ نے شربت ڈال دیا آپ نے جو ہے نا دودھ ڈال دیا پھر آپ نے بٹن دبایا وہ پروسیس ہوا اور یہ آپ کے پاس مزیدار جوس جو ہے وہ تیار ہو گیا ڈلیوری کے لیے. اچھا اسی طرح
جب بھی آپ کے دماغ کے اندر کوئی خیال آتا ہے، کوئی آئیڈیا آتا ہے، تو آپ کے پاس یہ کوشچن رائز اپنے آپ، اپنے من میں ڈوب کے پاجا سراغ زندگی میرا نہیں بنتا تو نہ بن، اپنا بن. تو یہ اب کچھ کوشچنز اپنے من میں ڈوب کے، کچھ کوشچنز، میں یہ پروجیکٹ کیوں کر رہا ہوں، میں نے یہ کام کیوں کر رہا ہوں، میں یہ بزنس کیوں کر رہا ہوں، میں یہ کس لیے کر رہا ہوں، میرا مقصد کیا ہے، واٹ از دا پرپز آف یور بزنس. یعنی کہ اگر مقصد آپ کا لافل اور ان لافل دو طرح کا ہے، لافل طریقے سے ہے تو وہ اچھا ہے، اور ان لافل ہے، غیر قانونی ہے، تو وہ آپ کے لیے اور اپنی قوم کے لیے نقصان دہ. اچھا میں کیوں اور کیسے کروں گا، میں کس طرح کروں گا. وائی اینڈ واٹ are the management statement of the success criteria should be agreed with a project sponsor. کہ آپ کو یہ جو پروجیکٹ کرنا ہے یہ کہاں سے کرنا ہے اور پھر کن کے ساتھ کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا اسی طرح who will do the work and stakeholder aware the project. یہ کون کرے گا، یہ جو کام کرے گا کون کرے گا، کن لوگوں کے ذریعے ہوگا. ایکسپرٹ ٹیم ہوگی، لیمن ٹیم ہوگی، یا مڈل مین ہوگا، یا میرے جو کام کرنے والے ہیں یا سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو، میرے ساتھیوں کو بھی پتہ ہے کہ جو میں پروجیکٹ کرنے جا رہا ہوں. کہ ٹھیک ہے وداؤٹ ٹیم، جیسے ایک اور ایک دو نہیں ہوتے بلکہ 11 ہوتے ہیں. تو یہ ٹیم ورک، جب آپ کسی بھی پروجیکٹ کو کامیابی کے لیے، اس کا ٹیم ورک کا ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے. when deals the schedules and phrasing for project. ٹھیک ہے، ہر ایک کام کو شیڈیول میں کرنا ہے. پہلے آپ نے را مٹیریل کو اکٹھا کرنا ہے، را مٹیریل مین ڈیٹا ہے، پھر اس کو، اس ڈیٹا کو کنورٹ کرنا ہے انفارمیشن میں. را مٹیریل سے سیکیورٹی کی، اس کی انفارمیشن کو بنایا، پھر ان انفارمیشن کی بیسس کے اوپر آپ نے چیزوں کو جانا جس کو آپ نالج کہتے ہیں. پھر ان جو چیزیں آپ جانتے ہیں، اگر آپ گڈ ایکسپیرینس ہے، آپ کے پاس اچھا خاصا تجربہ ہے اس کے اندر، تو پھر آپ اس کی نیکسٹ فیز ایکسپیرینس، مثلا جو کام جس کو زیادہ کرنا آتا ہے وہ اسی طرح کے بندے کو آپ ہائر کریں گے، نہ کہ وہ آپ ایک لے مین کو ہائر کر دیتے ہیں. جس طرح کہتے ہیں رائٹ پرسن فار رائٹ جاب. ہاؤ وچ از پروجیکٹ مینیجر ویژن ٹو امپلیمنٹ پروجیکٹ فرام بگننگ ٹو اینڈ. تو یہ ایک جو ہے اپنا ویژن بڑی امپورٹنٹ. یعنی کہ کسی کے پاس ویژن ہی نہیں ہے، یعنی کہ ویژن سے مراد یہ ہے کہ اقبال فرماتے ہیں خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. کہ یعنی ویژن ہے آپ کے پاس، بغیر ویژن کے آپ اتنی محنت کریں، آپ اس کے اندر اتنا جو ہے آپ انوالومنٹ لیں کہ وہ شروع سے لے کر آخر تک، اینڈ تک جو ہے وہ پروجیکٹ اس کے کام کرنے کی صلاحیت ہے، وہ موٹیویٹو ہے، وہ کام کو ویژن رکھتا ہے. اچھا جی، ایک بندے کا ویژن ہی نہیں ہے، اس نے بلڈنگ بنائی ہے، بلڈنگ اس سے پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے کس. آج کل آپ دیکھیں کہ آپ پہلے گھر جو ہے وہ کچی مٹی کے بنائے جاتے تھے، الیکٹریسٹی کی ضرورت نہیں ہوتی تھی. اب الیکٹریسٹی کی ضرورت ہوتی ہے. اب جو ہے وہ الیکٹریسٹی کے ساتھ ساتھ نیٹ ورکنگ ہو رہی ہوتی ہے ساتھ. اب نیٹ ورکنگ کے ساتھ ساتھ سمارٹ ہومز کا کنسیپٹ پہلے گھر جو تھے ایک عام گھر ہوتا تھا، پھر پکے گھر بننے لگ گئے، اب پکے گھروں سے سمارٹ ہومز بننے لگ گئے. یعنی ایٹومیٹکلی چیزیں، دروازہ بھی ایٹومیٹک کھلے، اچھا جی بلب بھی ایٹومیٹک آن ہو، فریج بھی ایٹومیٹک آن ہو، اچھا جی موٹر بھی ایٹومیٹک آن ہو. کوئی آپ ایسی بیٹھے بیٹھے آپ کو جسٹ آپ اشارہ کریں، یا آپ کوئی انسٹرکشن دیں، یا آپ کوئی آواز نکالیں، یا آپ میوزک چلائیں، یا آپ کوئی کوئی کوئل کی آواز ان پٹ کر دیں، جہاں جہاں کو کہیں گے آپ کو دروازہ کھول دے، آپ کا بلب آن کر دے، کوئی میوزک. تو اس طرح کے یہ جو ہے وہ ویژن
कि आप कितना विजन जो है वो ब्रॉड रखते हैं कि 10 साल पहले लोग, फॉर एग्जांपल मेरे पास स्मार्टफोन है, आज से 15 साल पहले ये स्मार्टफोन कैसे था और आज कैसे है, और आने वाले 15 साल में ये किस तरह का स्मार्टफोन होगा। तो ये सारी अगर वो विजन रखता है कि यानी कि माजी को भी देखता है, मुस्तकबिल को भी देखता है, और जो है वो हाल को भी देखता है, अगर इन चीज़ों का कंपेयर नहीं करता तो वो जो है विजनरी बंदा नहीं है। हाउ मच कवर द कास्ट एंड बजट ऑफ द प्रोजेक्ट, कि उसको कास्ट भी देखनी है, उसने अपना इतना नहीं है कि वो प्रोजेक्ट आपने सारा पैसा ही प्रोजेक्ट में लगा दिया, एडवर्टाइजमेंट करने के पास आपका पैसा नहीं है, आपने सारा पैसा ही प्रोजेक्ट में लगा दिया, आपको कारोबार रन करने के लिए पैसा चाहिए, तो फिर आप क्या कर सकते हैं। तो ये इस तरह के क्वेश्चंस हैं कि जब भी आप कोई प्रोजेक्ट शुरू करने लगे, आप5W जो है आपके जहन में होना चाहिए। कोई भी काम करने लगे, मैं पढ़ क्यों रहा हूँ, आप किस लिए पढ़ रहे हो, अब सब लोग, आपका क्या मोटिव है। जब जस्ट एडमिशन लेना आपका मोटिव था, आपका मोटिव सिर्फ नौकरी लेना मोटिव है, या आपका मकसद क्या है। जब आपको पता ही नहीं मैं पढ़ क्यों रहा हूँ और मेरे पढ़ने से क्या फ़ायदा होगा, मैं किसके लिए पढ़ रहा हूँ, मैं जो है पढ़ के क्या करूँगा, ठीक है। अगर आप सबका मोटिवेटिव ये है कि आपने जॉब हासिल करनी, नहीं, जॉब हासिल नहीं, आपने अपने क्रिएटिव माइंड से भी मेरे पास इस चीज़ का नॉलेज है और इस नॉलेज को मैं बरूए कार लाकर मैं ये काम कर सकता हूँ, ठीक है। तो इसे नेक्स्ट जो है हमारे पास प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के प्रोसेस, वही आपके पास 5 चीज़ें हैं। आपके पास इनिशियलाइज प्रोसेस करना है, फिर आप इनिशियलाइज प्रोसेस जब करते हैं तो वो स्टार्ट होता है। स्टार्ट होने के लिए इनपुट की ज़रूरत होती है। इनपुट के लिए आपके पास कोई ना कुछ जितनी भी आपने करनी है चीज़ें उनसे स्टार्ट करते हैं। फिर आप प्लानिंग करते हैं। प्लानिंग के दौरान आपको मॉनिटरिंग और कंट्रोलिंग की ज़रूरत होती है कि मॉनिटर भी साथ साथ करना है, कंट्रोल भी साथ करना है, कोई चीज़ एक्सेस ना जाए, कोई चीज़ कम ना हो जाए। इसी तरह आपके पास जो है वो एग्जीक्यूशन, जब आप प्लानिंग कर लेते हैं और काम शुरू करते हैं तो ये आप देखें सर्कल चल रहा है। आपके एक प्रोसेस जो है वो इसकी 4 स्टेजेस होती हैं। कोई भी प्रोसेस है वो एग्जीक्यूट, ये देखें आपके पास पैडल की तरह काम करता है। फैच, डिकोड, एग्जीक्यूट, स्टोर, फैच, डिकोड, एग्जीक्यूट, स्टोर, फैच, डिकोड, एग्जीक्यूट, स्टोर, इसको साइकिल कहते हैं, ठीक है। आपका जो प्रोसेसर है, अगर 3.0 का प्रोसेसर जिसको हम कहते हैं, वो 3 करोड़ मरतबा इंस्ट्रक्शंस को फैच, डिकोड, एग्जीक्यूट एंड स्टोर करता है। जो 3.0 प्रोसेसर, मेगा प्रोसेसर जिसको आप कहते हैं। तो ये फैच, डिकोड, एग्जीक्यूट एंड स्टोर वाला जो प्रोसेस है, ये कोई भी इंस्ट्रक्शंस को फैचिंग, डिकोडिंग, एग्जीक्यूटिंग एंड स्टोरिंग, फैचिंग, ये प्रोसेस चलता है। ये इस प्रोसेस जब ये चल जाता है तो फिर उसको क्लोजिंग फॉर्म में जाता है, आपकी प्रोडक्ट क्लोजिंग में पहुंच जाती है। तो ये इसको अब एंड यूजर तक पहुंचाना होता है। अच्छा जी, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोसेस ग्रुप्स जो है उसी तरह क्या इनिशियलाइज प्रोसेस, आप चार्टर ऑफ डिमांड बनाते हैं, क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए। चार्टर ऑफ डिमांड के बाद आप जो है इसको कंट्रोलिंग करते हैं। तो कंट्रोल करने के लिए आपके पास 3 चीज़ों, प्लानिंग प्रोसेस को कंट्रोल करना है, एग्जीक्यूटिंग प्रोसेस को कंट्रोल करना है, इसी तरह क्लोजिंग प्रोसेस को कंट्रोल करना है। फिर आपके पास ये देखते हैं कि अगर एग्जीक्यूट प्रोसेस सक्सेसफुली कामयाब हो जाता है तो वो आप उसको वर्क रिजल्ट इम्प्लीमेंटेड जो है वो एक्शन की तरफ परफॉर्म कर देता है कि ये अब ये ख़त्म हो गया है तो अब बाहर भेज दें। जी इसी तरह देखते हैं प्लानिंग। प्लानिंग जो है आपके पास मोस्ट इम्पॉर्टेंट फेज ऑफ द प्रोजेक्ट
पहले बता चुका हूँ, इसके पास प्लानिंग कोई आइडिया कोई मकसद आपके दिमाग में नहीं होगा तो फिर आप कोई काम नहीं कर सकते. प्लानिंग इज द आर्ट साइंस ऑफ कन्वर्टिंग सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स टू realization through the series of steps executing an organization. Predicting, predict यानी कि आप predict कोई अंदाजा लगाना, way so there will less requirement of changes in the plan later on. ओल्ड सेइंग, आप क्या कहावत ये है कि काम करने के लिए प्लानिंग करें और प्लानिंग करने के लिए काम करें. ये आपको जरूरी है. काम करने के लिए प्लानिंग करें, प्लानिंग करने के लिए काम करें, काम करने के लिए प्लानिंग करें और प्लानिंग करने के लिए काम करें. अच्छा जी, इसके बाद आप देखते हैं शेड्यूलिंग के ऊपर आ जाएं. शेड्यूलिंग फेज जो है ये ऐसा फेज है जिसको हम फॉर्मलाइजिंग द प्लान एक्टिविटी, हर एक काम की एक्टिविटी. अच्छा, ये एक्टिविटी क्या है? व्हाट टास्क, टास्क क्या है जी? मैंने रॉ मटेरियल लेना है, मैंने रॉ मटेरियल को प्रोसेस करना है, मैंने रॉ मटेरियल से चीज़ें बनानी है, रॉ मटेरियल से फिर मैंने फिनिशिंग गुड्स लेके आनी है, फिनिशिंग गुड्स को मैंने वर्किंग प्रोसेस में डालना है और फिर जो है वो एंड तक मैंने इसको कर देना है. तो शेड्यूलिंग फेज क्या हुआ? शेड्यूलिंग फेज इज अ प्रोसेस ऑफ फॉर्मलाइजिंग द प्लान्ड एक्टिविटी, असाइन द ड्यूरेशन. पहला जो है वो ड्यूरेशन, कितना टाइम चाहिए, रिसोर्सेज क्या चाहिए, सीक्वेंस ऑफ अकरेंस, कितनी बार इसको कंसल्टेंसी चाहिए और टीम मेंबर कितने चाहिए. प्लानिंग एंड शेड्यूलिंग फेज आर अंडरटेकन बिफोर द एक्चुअल प्रोजेक्ट स्टार्ट. जैसे प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है तो ये प्लानिंग और शेड्यूलिंग भी शुरू हो जाती है. कंट्रोलिंग क्या है जी? कंट्रोलिंग फेज इज अंडरटेकिंग ड्यूरिंग द एक्चुअल प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन. ठीक है जी. प्रोजेक्ट कंट्रोलिंग इज अ मैकेनिज्म एस्टेब्लिशमेंट टू डिटरमाइन डेविएशंस फ्रॉम प्रोजेक्ट बेस्ड शेड्यूल टू रीप्लान एंड रीशेड्यूल. ठीक है, जब कोई भी काम आप करते हैं ना आपको बार बार करना पड़ता है, बार बार प्रैक्टिस करनी पड़ती है. जैसे प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, कि एक काम का बार बार करने का जो है वो एक्सपर्टी लानी पड़ती है. तो वो कोई चीज़ मिस हो गई है, कोई रिसोर्स मिस हो गया, कोई फाइनेंस की कमी आ गई है, या मैन पावर की कमी आ गई है, कोई इक्विपमेंट चाहिए, तो इसी तरह एप्लीकेशन टेक्निक्स कोई चाहिए, तो वो आप कंट्रोलिंग जो है फेज का ये सारा काम, ये इसको सब एक्टिविटीज़ को ये कंट्रोलिंग फेज कंट्रोल कर रहा होगा. तो एट इज क्लोजिंग, क्लोजिंग इज लास्ट फेज ऑफ प्रोजेक्ट. किसी भी ये देखें अल्लाह ताला ने हमारे भी 4 स्टेजेस है. लड़कपन, अच्छा या बचपन, लड़कपन, जवानी, बुढ़ेपा, ये 4 चीज़ें हैं जी. आज पहले बचपन होता है, बचपन का ज़माना होता है, फिर क्या है जी, लड़कपन का ज़माना होता है, फिर जवानी आ जाती है, फिर बुढ़ेपा. ठीक है, और लेकिन इल्म हासिल जो करना है वो माँ की गोद से लेकर कब्र की गोद तक करना है. इल्म हासिल करने के लिए आप इनिशियल स्टेज से, शुरू से आप शुरू करते हैं और माँ की गोद तक, कब्र की गोद तक आप जो है इल्म हासिल करते रहें. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है. तो इल्म हासिल करें, कहीं से भी करें, इसके लिए ज़रूरी नहीं है. तो आप शागिर्दों में दाता साहब पढ़ा रहे थे, तो एक शागिर्द ने, आप ज़कात के मसाइल पे बात कर रहे थे, तो ज़कात के मसाइल में से ऊँट की ज़कात के ऊपर बात कर रहे थे, तो ज़कात की बात की, तो उन्होंने, एक शागिर्द ने कह दिया मुझे क्या ज़रूरत है ऊँट की ज़कात का पढ़ने का. तो आपने फरमाया कि हो सकता है आप ज़कात देना, कभी ज़कात लेनी पड़ जाती है तो फिर क्या होगा. तो ये इल्म हासिल करने के लिए आपको ये नहीं देखना चाहिए कि मुझे इसकी ज़रूरत है या नहीं है, बस गॉट इट, हासिल करो, हासिल करो, हासिल करो, हासिल करो. तो ये अब नेक्स्ट जो हम स्लाइड है, ये इन 5 फेज़ों को कंप्लीट करने के लिए ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट नॉलेज चाहिए. ठीक है, और ये नॉलेज को इंटीग्रेट करने के लिए आपको आपके प्रोजेक्ट का स्कोप चाहिए. आपको प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए उसका टाइम चाहिए, और किसी भी प्रोजेक्ट की के लिए कंप्लीट करने के लिए उसकी कास्ट, उसकी क्वालिटी, उसके ह्यूमन रिसोर्स, उसकी कम्युनिकेशन, रिस्क
پروسیجر پروکیورمنٹ اور ڈاکومنٹیشن، اور پھر یہ جب آپ پروجیکٹ بن جاتا ہے چینج، ٹھیک ہے جی، جیسے جو ہے چینج دا پاکستان، آپ پرانے پاکستان سے نئے پاکستان میں آپ چینج ہو گئے ہیں. تو جیسے یہ پروڈکٹ ہے موبائل ہے، تو پہلے بہت پرانی جو بڑے بڑے موبائل ہوتے تھے یا ٹیلی فون سیٹ ہوتے تھے، اب چینج آتا رہا، ریولوشن آتی رہی ہے. تو کمپنی تو آئی تھنک یہ سامسنگ، تو سامسنگ نے پہلے بھی موبائل بنائے ہوں گے، پھر ہر سال ہر منتھ جو نیا ماڈل ریلیز کرنا، نئی پروڈکٹ جس کو آپ ورژن کہتے ہیں. تو ونڈو 3.0، پھر ونڈو آپ کے پاس 1، پھر 98، پھر 95، پھر 2000 ملینیم، اسی طرح آپ کے پاس ونڈو ایکس پی، پھر آپ نے دیکھا آپ ونڈو 8، ونڈو 10 اینڈ سو آن جو ہے یہ چل رہی ہیں. تو آئی ہوپ کہ آپ کو جو ہے یہ آج کا پروجیکٹ مینجمنٹ پروسیس ضرور سمجھ آیا ہوگا انشاءاللہ. امید ہے کوئی بھی کوشچن اس سے ریلیٹڈ ہو تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں جی. Any question please? No sir, thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir.